कोरोना वायरस के बायस आपको बताएं अपने मुल्क के अंदर क्या सूरत हाल है जी। अगर हम बात करें कोरोना को लेकर के तो अब ये कहा जा रहा है कि कोरोना जो है वायरस ये पाकिस्तान की पैदावार है और पाकिस्तान इसका जिम्मेदार है। फ़ौज के अपने जो कोरोना वायरस से जो अफराद हैं जो कि मुतासर हुए हैं इस वायरस से, उन्होंने हथियार उठाने से इनकार कर दिया। ये बुज़दिल फ़ौज जो कि एक जानिब सरहदों की खिलाफ वर्जी करती है तो दूसरी जानिब इन्होंने हथियार उठाने से ना सिर्फ इनकार किया बल्कि ख्वाब भी देखे जाते हैं कि दुनिया की ये ताकत बनेंगे। और साथ ही साथ ये कहा जा रहा है कि ये जो फ़ौज में वायरस फैला है इसके पीछे भी पाकिस्तान का ही हाथ। ये कहा जा रहा है एविएशन सेक्टर को 10 अरब रुपए का भारी नुकसान की खबर जो है ये सामने आ रही है। इस पर भी हम बात करेंगे और साथ ही साथ ये रिपोर्ट जो है वज़ीर आज़म को भिजवा दी गई है। अब वज़ीर आज़म जो है तमाम तर हक़ाइक़ का जायज़ा लेंगे, तमाम तर सियासी मुल्की से सूरत हाल जो है वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। कोरोना वायरस को छुपा के रखें, कोरोना वायरस को छुपा नहीं सकते थे। कोरोना वायरस में आज आपको बता दूं कि उसके अंदर बेइंतहा फैल चुका है, मदीहा बेइंतहा। उसको जितना मर्जी छुपाने की कोशिश करिए नहीं छुपा सकते। अब उसके बाद जब इन्होंने देखा कि अब उस पर काबू भी नहीं पा सकती है तो ये मामला है। अगर आप उसकी उस सियासतदान और उस मजहबी रहनुमा की गुफ्तगू सुना सकें तो पता चलेगा कि जो आज सोशल मीडिया पे वायरल हुई है और लोग हंस रहे हैं कि ये देखें कि अब कोरोना वायरस का भी सारा मामला पाकिस्तान पे डाल दिया। सारी दुनिया को पता है कोरोना वायरस कहाँ से आया, सारी दुनिया को पता है कोरोना वायरस जो है उसके मामलात क्या है, क्योंकि ये शायद भूल गए हैं कि पाकिस्तान के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हम कह सकते हैं कि हमारे हर अदारे का हर शख्स जो है वो कोरोना के खिलाफ जंग लड़ रहा है। कोई भी शोबा हो उसमें से किसी ने ये नहीं कहा कि मैं इस खौफ से काम नहीं करूंगा। खदशात का इजहार किसी ने किया होगा लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान के अंदर एक एक शख्स को आप देख लें, किसी जगह जिस जगह चाहे आप देख लें तो आपको नजर आएगा अपना किरदार अदा करे। फौज के अंदर इस कदर खौफ है कि फौजी जवान जो कोरोना का मरीज फौजी हुए हैं अब उनकी राइफल को भी हाथ लगाने के लिए तैयार। चलिए इस पे भी हम बात करेंगे। ये जो फौज है और ये बड़ी ताकत बनने की दुनिया की कोशिश करते हैं, इनके बारे में भी आपसे डिस्कस करूंगी मैं। सुहेल साहब को भी शामिल गुफ्तगू करते हैं और अपने नाज़रीन को बताते हैं जी कोरोना वायरस के बायस एविएशन सेक्टर को 10 अरब रुपए का भारी नुकसान की खबर सामने आ रही है और कहा जा रहा है कि एविएशन डिवीजन ने रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश कर दी है और PIA को 7 अरब रुपए जबकि सिविल एविएशन अथॉरिटी को 3 अरब रुपए नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। सुहेल साहब से जानते हैं। सुहेल साहब बताइएगा, अभी तो कोरोना से निपटने की तैयारियां जो है बहरहाल जारी हैं, सूरत हाल बेशक बहुत बेहतर है लेकिन मजीद नुकसान का भी अंदेशा जो है वो हम कर सकते हैं कि मजीद भी नुकसान हो सकता है। क्या कहेंगे इस बारे में? जी मदिया, कोरोना वायरस के इंसानी सेहत पर पाकिस्तान में असरात तो जारी हैं लेकिन उसके साथ साथ अब मुल्क की मईशत बिलखुसूस मुख्तलिफ शोबों में सरकारी कंपनियों के ऊपर भी उसके असरात मुरतब होना अब शुरू हो गए हैं। यकीनी तौर के ऊपर दुनिया के दीगर ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी इंतहाई सख्त इक़दाम करने का सिलसिला शुरू हो चुका है और आइंदा 10 से 15 रोज़ के दौरान हर गुजरते दिन के साथ सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इंतहाई सख्त इक़दाम उठाए जाएंगे जिससे यकीनी तौर के ऊपर मुख्तलिफ शुबों के अंदर मुख्तलिफ सरगर्मियाँ मुतासिर होंगी तो अल्टीमेटली नुकसान तो होगा। लेकिन इस वक्त जो हम देखते हैं कि एविएशन के शोबे के अंदर हुकूमत ने इंतहाई सख्त इक़दाम किए क्योंकि सबसे ज़्यादा जो खदशात थे कि बैरून मुल्क से आने वाले जो लोग हैं और वो इस वायरस को जहाँ पे ट्रैवल ना करें, कुछ इस तरह के केसेस सामने भी आए लेकिन उसके पेश नज़र जो फ़्लाइट ऑपरेशन था उसको इंतहाई रिस्ट्रिक्ट किया गया। तो सिर्फ रवा माह के दौरान एविएशन के शोबे के अंदर 10 अरब रुपये का नुकसान हुआ है। ये एक एविएशन डिवीज़न की जानिब से रिपोर्ट मुरतब करके प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को पेश की गई है जिसमें PIA को भी 7 अरब रुपये का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा है। 3.25 अरब रुपये एविएशन डिवीज़न को नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा है। इस हवाले से अगरचे कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने नेशनल राब्ता कमेटी का इजलास तलब कर लिया है। आपको याद होगा कि 2 रोज़ कबल सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ जिसमें कहा गया कि कोरोना वायरस के पेश नज़र हुकूमत पाकिस्तान जो इक़दाम कर रही है उसके तनाजुर में 21 मार्च से जितने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं या गैर मुल्कियों 21 मार्च से जो भी पाकिस्तान आएगा तमाम निजी एयरलाइन इस बात की पाबंद होंगी कि उनसे पहले कोरोना वायरस से मुतल्लिक टेस्ट रिपोर्ट उनके पास होनी चाहिए और उसमें उनका रिज़ल्ट मनफी होना चाहिए और तमाम मुसाफिर रिपोर्ट अपने साथ कैरी करेंगे। बसूरत दीगर एयरलाइंस उनको बोर्डिंग कार्ड मत जारी करें और अगर इस स्क्रीनिंग रिपोर्ट के बावजूद ना रखने वाले अफराद अगर पाकिस्तान एयरपोर्ट पर लैंड कर गए तो उनको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। इंतहाई सख्त इक़दाम था जिसके नतीजे में यूरोपियन ममालिक में बिलखसूस और कनाडा अमेरिका में भी पाकिस्तानियों के अंदर बेहद तशवीश पाई जाती है। बहुत मुश्किलात हैं, बहुत सी शिकायत हमें मसूल हुई, ईमेल्स हुई, कॉल्स आए क्योंकि इस वक्त कनाडा में, अमेरिका में और दीगर ममालिक के अंदर सरकारी तौर के ऊपर कोरोना के टेस्ट की रिपोर्ट नहीं जारी की जा रही और उसके साथ
بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو سنگل انٹری کے تحت گئے, اگر انہیں آپ نے واپس آئے, ان کے پاس وہ رپورٹ نہ ہوئی, آپ انہیں ڈیپورٹ کرتے ہیں, وہ واپس جس ملک میں جائیں گے ان کا سٹیٹس غیر قانونی تصور ہوگا. بے پناہ مشکل صورتحال کا سامنا ہے 21 مارچ سے پاکستانیوں میں بالخصوص, اور انہوں نے حکومت سے اور پرائم منسٹر سے اس بات کا مطالبہ کیا ہے, درخواست کی ہے, بلکہ ایویشن ڈویژن کو بھی آج بہت سے مراسلے موصول ہوئے ہیں اسٹوڈنٹس کی جانب سے بالخصوص کہ بیرون ملک سرکاری طور کے اوپر اور پرائیویٹ لیبس کے اندر بھی کرونا کی کوئی اس ٹائپ کی ٹیسٹ رپورٹ فراہم نہیں کی جا رہی, لہٰذا اس کنڈیشن پر ریویو کیا جائے. اس بات کا امکان ہے کل نیشنل رابطہ کمیٹی کے اندر شاید اس معاملے کو دیکھا جائے. بصورت دیگر 21 مارچ سے جب لوگوں کو روکا جائے گا کہ وہ بغیر ٹیسٹ رپورٹ کے پاکستان نہ آئیں تو بہت زیادہ پاکستانیوں کی مشکلات میں اضافہ ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ سہیل, یہ 21 مارچ کو نہ صرف پاکستانیوں کی مشکلات جو کہ اوورسیز ہیں ان کی مشکلات میں اضافہ ہوگا, بلکہ پی آئی اے کو اور دیگر ایئر لائنز کو جو ہے خاصا نقصان بھی ہوگا. وزیر اعظم کو جو رپورٹ پیش کی گئی ہے, کیا اس رپورٹ کے اندر کوئی سجیشنز جو ہیں وہ دی گئی ہیں کہ جو نقصان ہے اس کا حجم جو ہے وہ کم کیا جا سکے, کوئی اس طرح کی ہیں سجیشنز؟ مدیہ, فی الوقت تو جی نقصان کا والیوم بتایا گیا ہے 10 ارب ہے, آنے والے دنوں کے اندر اس کا والیوم ابھی اور بڑھے گا. وقتی طور کے اوپر اس لاس کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے بتایا گیا ہے کہ پی آئی نے اپنے آپریشن کو سسپینڈ کیا ہے, ایویشن ڈویژن کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے. اس صورتحال کے اندر یہ نقصان ہر صورت برداشت کرنا ہوگا. یہی وجہ ہے کہ حکومت ایک $600 ملین کا ایک پلان تیار کر رہی ہے مختلف شعبوں کو کیسے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. تو 1 سے 1.5 ماہ بعد اس پلان کے اوپر عمل درآمد شروع ہوگا, لیکن ابھی مزید ایویشن کے شعبے کے اندر نقصان برداشت کرنا ہوگا. دوسرا ہم بتانا چاہ رہے تھے کہ وفاقی حکومت کی ہدایت کی روشنی میں مختلف سرکاری کمپنیوں نے بھی کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے انتہائی سخت اقدامات شروع کر دیے ہیں. او جی ڈی سی ایل کی بات کریں, وہاں پر ریسنٹلی اپوائنٹ ہونے والے ایم ڈی او جی ڈی سی ایل شاہد سلیم خان نے بھی ملازمین کے یہ 3 کیٹیگریز میں تشکیل دیا ہے. کیٹیگری اے بی سی, انتہائی ایمرجنسی کے دوران کون سے افسران دفتر میں اویلیبل ہوں گے, کتنے افسران گھر سے بیٹھ کر کام کریں گے. وینڈرز کا مختلف کمپنیوں کا داخلہ او جی ڈی سی ایل میں بند کر دیا گیا ہے. ماڑی پیٹرولیم ورک ٹو ہوم کی پالیسی کے اوپر عمل درآمد ہو چکی ہے. پی پی ایل دیگر کمپنیوں کے اندر بھی اس پریکٹس کو امپلیمنٹ کر دیا گیا ہے. اسلام آباد کے اندر کچھ کارپوریٹ کمپنیز نے اپنا 100% آپریشن دفاتر سے سسپینڈ کرتے ہوئے گھروں میں منتقل کر دیا ہے. آنے والے 10 بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آنے والے 10 سے 15 دن کافی مشکل ہیں. حکومتی ہدایات جو کہ نہ صرف ملکی تمام اداروں کو بین کوارڈینیشن ہے, عالمی سطح کے اوپر بھی کوارڈینیشن ہے, اس کے تناظر میں یہ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. ان تمام اقدامات کو اڈاپٹ کرنا ہوگا, پینک کی قطعاً ضرورت نہیں ہے, حفاظتی اقدامات ہیں, لیکن آنے والے 10 سے 15 دن میں مزید سخت اقدامات ہونے ہیں, جس کی وجہ سے مختلف سرکاری اداروں کے اندر جو پبلک ڈیلنگ تھی ان دفاتر کو بند کرنے کا سلسلہ بھی شروع کر دیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ تو سہیل, یہ جو وفاقی دارالحکومت میں کارپوریٹ کمپنیز میں ورک ٹو ہوم پلان پر عمل شروع کیا جا چکا ہے, آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ جو لوگ گھروں میں بیٹھ کر کام کر سکتے ہیں ان کے لیے تو ٹھیک ہے, لیکن کچھ ایسی جابس ہی ہوتی ہیں جیسے چوکیدار کو لے لیں آپ, آفس بوائے کو لے لیں آپ, اس طرح کے اور بھی بہت سارے فیلڈ ورکرز ہوتے ہیں جنہوں نے کہ گھر میں بیٹھ کے کام نہیں کر سکتے ہیں, تو ان کا روزگار ڈیفینیٹلی متاثر ہوتا ہے. تو کوئی آلٹرنیٹ پلان یا پھر کوئی ایسی پالیسی جو ہے وہ بھی مرتب دی جا رہی ہے کہ ان کو ریلیف یا ان کو کوئی نہ کوئی جو اس طرح کا پیکج ان کے حوالے سے اناؤنس کیا جا سکے, کوئی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, مختلف کمپنیوں سے وابستہ ملازمین جو گریڈ 1 سے 5 کی بات کر لیں یا 1 سے 10 کی بات کر لیں, ان سب کو اگر انہیں دفتر آنے سے منع کیا گیا ہے, وہ بھلے گھر پر موجود ہیں اور اگر کوئی کام نہیں بھی کر رہے ان کو تنخواہ ملے گی, ان کی تنخواہ بند نہیں کی گئی. حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں. افسران اور دیگر ملازمین جو کہ گھر سے بیٹھ کر آن لائن سسٹم کے ذریعے سے کام سر انجام دے رہے ہیں, سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کو بھی باضابطہ طور پر آگاہ کیا گیا ہے, تو وہ طریقہ کار مناسب ہے. لیکن جو لوگ گریڈ 1 سے 5 کے ہیں انہیں ان کے دفتر آنے کی اجازت ہے, اکٹھے ہونے کی اجازت نہیں ہے. ان کو بھی مینیج کیا گیا ہے کہ انتہائی کم لوگ آفیسز میں آئیں تاکہ زیادہ تعداد ملازمین کی دفاتر میں اکٹھی نہ ہو. جتنے لوگ گھر بھی بیٹھے ہیں اور اگر انہیں کوئی ٹاسک نہیں دیا گیا لیکن انہیں تنخواہ وقت پر ملے گی, بینک سے وہ اپنی تنخواہ ڈرا کر سکیں گے, ان کے لیے کسی قسم کی کوئی مشکل صورتحال نہیں ہے. بلکہ کچھ کمپنیز نے یہاں تک پلان تیار کیا ہے کہ جو لوگوں کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے تو انہیں راشن یا اضافی ان کی سہولت کے پیش نظر کچھ ان کا تعاون کیا جائے. اس پلان کے اوپر بھی مختلف کمپنیاں کام کر رہی ہیں. مزید سینکڑوں فوجیوں میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے. اسی کرونا وائرس کے ڈر سے ہتھیار اٹھانے سے انکار کر دیا ہے, اور کہیں ان کو یہ خدشہ ہے کہ کہیں وہ رائفلیں اٹھائیں یا ہتھیار اٹھائیں تو ان کو کرونا وائرس جو ہے وہی نہ ہو جائے, کرونا وائرس سے متاثر نہ ہو جائیں. اور اسی حوالے سے دیواروں پر اشتہارات بھی لگائے جا رہے ہیں کہ کرونا وائرس کا شکار کوئی بھی شخص جو ہے چھاؤنیوں کے اندر بھی داخل نہ ہو.